बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ फैयाज़ राजा और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल। दोस्तों, पाकिस्तान से ताल्लुक़ रखने वाले पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के हमदर्द अमरीकी डॉक्टर्स की अडयाला जेल में इमरान खान और उसके बाद फिर इस्टेब्लिशमेंट के नुमाइंदे से इस्लामाबाद में होने वाली अहम तरीन मुलाकात की तफसीलात अब आहिस्ता आहिस्ता सामने आ रही हैं। ज़राए का यह दावा है कि इस्टेब्लिशमेंट के नुमाइंदे से मुलाकात में अमरीकी डॉक्टर्स के ज़रिए इमरान खान को यह पैगाम भिजवाया गया कि अगर आप 9 मई के वाक़यात पर माफ़ी मांग लें और तहरीक इंसाफ के सोशल मीडिया सेल को इस्टेब्लिशमेंट के ख़िलाफ़ तनकीदी ट्वीट्स करने से बाज रखें, खामोशी इख्तियार कर लें, तो ऐसी सूरत में आइंदा 4 से 6 हफ्तों में आपको रिलीफ मिलना शुरू हो जाएगा। ज़रा ये भी दावा करते हैं कि जब अमरीकी डॉक्टर्स ने इस्टेब्लिशमेंट का ये मुतालबा अडयाला जेल में कैद इमरान खान साहब के सामने रखी, जब ये शर्त, तो इमरान खान साहब ने कहा कि माफ़ी मांगने का मतलब ये है कि 9 मई को तोड़ फोड़ और वो पुरतशद्दुद वाक़यात जो कि हुए, बाकायदा एक मनसूबा बंदी के ज़रिए कुछ सर्कल्स की जानिब से प्लान करके उसको डाला जाए हमारे खाते में और कहा जाए कि ये हमारी किसी साजिश या प्लानिंग का नतीजा है। ऐसा हरगिज़ नहीं था। हकीकत ये है कि हमारे पुरअमन एहतजाज को पुरतशद्दुद कार्रवाइयों में बदला गया। इसके पीछे कुछ मखसूस अनासर थे और हमारे कारकुनान पर, चाहे वो 9 मई हो या 26 नवंबर, सीधी गोलियां बरसाई गईं। और इस मामले पर माफ़ी तो इस्टेब्लिशमेंट की जानिब से बनती है, जिनकी जानिब से बाकायदा तौर पर 9 मई के वाक़यात के बाद जो कुछ हमारे कारकुनान, हमारे पुरअमन सियासी कारकुनान, ख़वातीन, बच्चों और पूरी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लीडरशिप के साथ किया गया, उसकी पाकिस्तान की सियासी तारीख़ में मिसाल नहीं मिलती। दूसरी जानिब अमरीकी इंतज़ामिया की जानिब से पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट से ये मुतालबा किया गया है कि वो इमरान खान और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ मुज़ामत की बजाय मुफ़ाहमत का रास्ता इख्तियार करें, चाहे उसके लिए उन्हें इमरान खान या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ख़िलाफ़ झूठे और बेबुनियाद केसेस यानी इद्दत केस जैसे, निकाह केस जैसे झूठे और बेबुनियाद केसेस बनाने पर माजरत ही क्यों ना करनी पड़े। गैर जानिबदार ज़राए का यह दावा है कि 70 और 90 की दहाई के बरक्स जब पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट के मद्दे मुकाबिल पीपल्स पार्टी और नून लीग आई, अब जब इमरान खान और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ 2022 के बाद गुज़श्ता 3 बरसों में पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट के आमने सामने आए, तो इमरान खान साहब एक इंतहाई मुख्तलिफ और आउट ऑफ सिलेबस सियासतदान साबित हुए। और यूं इसकी बड़ी वजह पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का सोशल मीडिया सेल, अवाम के अंदर उनकी मकबूलियत, इमरान खान साहब का नैरेटिव, सोशल मीडिया की जानिब से इमरान खान का पैगाम पाकिस्तानी अवाम तक पहुँचाना, इन तमाम तर चीज़ों की वजह से इमरान खान ने पाकिस्तान की सियासी तारीख़ बदल कर रख दी। डेफिनेटली इमरान खान साहब का इसमें मरकज़ी प्राइमरी किरदार, क्योंकि वो ना ही अपनी आल की वजह से और ना ही अपने माल की वजह से किसी भी किस्म की मजबूरी का शिकार हैं इस्टेब्लिशमेंट के सामने, जरदारी और शरीफ ख़ानदान की तरह, जहां उन्होंने आल खाल और माल बचानी है और माल बचाना है और इसकी वजह से उन्हें डील भी करना पड़ती है और उनके साथ मिलजुल कर मामलात चलाना पड़ते हैं। और अब पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट से हमेशा से चलने वाली, उनकी वजह से चलने वाली जो दोनों सियासी जमातें हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़, उनको अच्छी तरह से इस बात का अंदाज़ा है कि इमरान खान साहब अगर अपने इसी नैरेटिव के साथ जेल से बाहर आए, एक मरतबा फिर इक़्तिदार तक पहुँचे पाकिस्तानी अवाम की मदद से, तो हमेशा के लिए तमाम तर वो रवायती सियासी दुकानें बंद हो जाएंगी, बल्कि इन रवायती सियासी दुकानों के पीछे जो माफिया हैंडलर्स और सहूलतकार हैं, उनकी भी छुट्टी हो जाएगी, जिसकी एक अहम वजह एक बार फिर इमरान खान साहब खुद हैं और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का वो सोशल मीडिया सेल है, जिसके ख़िलाफ़ मुसलसल जो है वो इस्टेब्लिशमेंट के तर्जमानों की जानिब से एक बेबुनियाद प्रोपेगेंडा किया जा रहा है।
हवा में मैं ये बात नहीं करूंगा, मैं इसकी 3 अहम तरीन मिसालें आपके सामने रखूंगा सिर्फ आज ही के एक दिन में जंग ग्रुप की जानिब से उसकी 3 तहरीरों के अंदर किस तरह से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सोशल मीडिया सेल के खिलाफ एक बेबुनियाद प्रोपेगेंडा किया गया है। सबसे पहले मैं आपको लेकर जाऊंगा, इन चीज़ों को गौर से देखना है, सुनना है, समझना है। सबसे पहले पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट के खुद साख्ता तर्जुमान इंसार अब्बासी साहब की तहरीर खान के हमदर्द दुश्मन, और वो उसका आगाज़ यहाँ से करते हैं कि तहरीक इंसाफ के हमदर्द यूट्यूबर्स के डॉलर्स और पीटीआई सोशल मीडिया के लाइक्स का ताल्लुक इमरान खान और फौज की लड़ाई से है। इंसार अब्बासी साहब का ये नुक्ता नज़र उस वक़्त कतन नहीं था जब नवाज शरीफ साहब फैसलाबाद और दीगर जगहों के जलसों में बाकायदा तौर पर फौजी जर्नैलों के नाम लेकर उन पर एक इस किस्म की तनकीद किया करते थे कि जिसको शायद दोहराया भी नहीं जा सकता, और इंसार अब्बासी साहब जैसे साहिबान उस वक्त इसको पाकिस्तान के अंदर सिविल सुप्रीमेसी की जंग करार दिया करते थे। अब ये कहते हैं कि अगर ये लड़ाई चलती रहती है तो इन यूट्यूबर्स को ढेरों डॉलर्स मिलते रहेंगे, जबकि आग भड़काने वाली सोशल मीडिया पोस्ट्स भी वायरल होती रहेंगी। इंसार अब्बासी साहब खुद भी आए थे सोशल मीडिया के ऊपर, यूट्यूब के ऊपर, लेकिन यहाँ पर क्योंकि मामला ज़रा मुख्तलिफ है, आप एक तहरीर लिखते हैं, उसके जवाब में लोग आपको ईमेल करें, लोग आपको ख़त लिखें, वो आपका पर्सनल मामला है, आप चाहे वो पढ़ें या ना पढ़ें, चाहे उसे रद्दी की टोकरी में फेंक दें। यहाँ आप जो कुछ करते हैं सोशल मीडिया पर वो सारा सामने आ जाता है। वो लाइक्स, डिसलाइक्स हों, कमेंट्स हों, कोट्स हों, उनकी सूरत में सबको पता चल जाता है लोग आपके मुतल्लिक क्या राय रखते हैं। और इसी बात की वजह से इंसार अब्बासी साहब खुद घबरा कर ये सोशल मीडिया छोड़ गए और बाद में इस किस्म के फतवे भी जारी करते रहे कि शायद सोशल मीडिया से की गई कमाई उनके नज़दीक जो है वो हलाल भी है या नहीं, इस किस्म की बातें भी वो करते रहे। बहरहाल वो कहते हैं जनाब इल्ज़ामात लगाओ, फेक न्यूज़ फैलाओ, फ़ौज को बुरा भला कहो, फ़ौजी क़यादत का मजाक उड़ाओ और पाकिस्तान की मईशत ख़राब करो। लेकिन इंसार अब्बासी साहब को उस वक्त ये तमाम तर चीज़ें नज़र नहीं आई जब इमरान खान साहब के दौरे हुकूमत में पाकिस्तान की मईशत तरक्की कर रही थी। पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक पेज पर थे पाकिस्तान को आगे बढ़ाने के वाले से, और मुसलसल पीडीएम के प्लेटफार्म से पाकिस्तानी इदारों के खिलाफ गोलाबारी की जाती थी। जजों और जर्नलों के नाम लेकर उनके खिलाफ सोशल मीडिया पर ट्रेंड चलाए जाते थे। ज़्यादा दूर की बात नहीं है, जजेस के बाकायदा नाम लेकर, जिनमें जस्टिस खोसा शामिल हों या जस्टिस उमर अता बंदयाल हों या दीगर जजेस हों, जस्टिस एजाजुल एहसन हों, या उस वक्त के जो है वो आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा हों, या फिर जो है वो उस वक्त के DGISI जनरल फैज़ हमीद हों। जनरल कमर जावेद बाजवा के ख़िलाफ़ तो जो है वो मज़हब की बुनियाद पर भी जो है इस किस्म के प्रोपेगेंडे किए गए, लेकिन उस वक्त इंसार अब्बासी साहब का जो कलम है वो खामोश रहा, क्योंकि ये तमाम तर चीज़ें मुस्लिम लीग नवाज़ और नवाज शरीफ साहब की जानिब से की जा रही थी, जो कि जंग ग्रुप के पुराने ममदू हैं और इफ्तिखार चौधरी साहब के ही ज़माने से ये उनके साथ डट के खड़े हुए हैं। तो खैर कहते हैं ये इमरान खान के असल दुश्मन हैं और ये इमरान खान को जेल में रखना चाहते हैं, लैपटॉप वॉरियर्स भी वो करार दे रहे हैं। और इन तमाम तर चीज़ों को आगे चढ़कर वो जोड़ते हैं कि सोशल मीडिया ने जो है उस वफ्त की भी ऐसी तैसी कर दी है जो कि इमरान खान से और इस्टेब्लिशमेंट के नुमाइंदे से अडयाला जेल के अंदर मिला है, और कोई ऐसी तैसी नहीं की, बल्कि उस वक्त ने जब बाहर आकर लोगों से डिस्कस किया कि ये मुतालबा जो थोड़ी देर पहले इसी वीडियो में मैंने आपके सामने रखा कि इमरान खान साहब से जब किया गया माफ़ी का, तो इमरान खान साहब ने कहा कि जनाब माफ़ी तो हमारी नहीं बनती, माफ़ी तो उनकी बनती है जिन्होंने हमारे कारकुनान के साथ ये सब कुछ किया और हमारे खिलाफ बेबुनियाद केसेस बनाए। और अब जनाब यहाँ पर वो कहते हैं कि जनाब अगर इमरान खान साहब अपने हमदर्द यूट्यूबर्स को और सोशल मीडिया को खुद शटअप कॉल दे दें, जो कि इमरान खान साहब ने अभी तक मशवरे के बावजूद ऐसा नहीं किया, तो जनाब फिर बकौल ये तासुर दे रहे हैं इस तहरीर के अंदर कि फिर कहीं जाकर जनाब इमरान खान साहब को इस हवाले से कोई ना कोई रिलीफ मिल सकता है। और कहते हैं कि जनाब जितना जल्दी इमरान खान अपने इन हमदर्द दुश्मनों को पहचानेंगे उतना ही उनको फ़ायदा होगा। यानी क्या कह रहे हैं कि सोशल मीडिया सेल और इमरान खान का बयानिया ये दोनों किसी तरीके से रुक जाएं। आगे चलकर एक और पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट के खुद साख्ता तर्जुमान सुहेल वड़ैच साहब बागी, दागी और चिरागी के नाम से आज जो उन्होंने तहरीर लिखी, बागी दागी की डिटेल में हम नहीं जा रहे, क्योंकि ये जो होता है ना एक शुगर कोटेड प्रोपेगेंडा, ये बड़े तरीके के साथ फीड किया जाता है। और आगे चलकर लिखते हैं कि बागी के बाद दागी का नंबर आता है
اور اس کے بعد پھر اس کی تعریف کرتے ہیں اور کہتے ہیں سب سے خطرناک چراغی ہیں جو اپنے محبوب کو مار کر اس کے مزار پر چراغ جلانا چاہتے ہیں۔ یہ بات انہوں نے پیپلز پارٹی کے متعلق کبھی نہیں کی، جنہوں نے آج تک جو ہے وہ ذوالفقار علی بھٹو صاحب کی جو پھانسی تھی اس کے اوپر مسلسل چراغ جلا کر آج پاکستانی عوام کو کہاں پہنچا دیا ہے، اور اس چراغ کو پھونکیں مار مار کر آج پاکستانی عوام کو جس جگہ پہنچا دیا ہے۔ کہتے ہیں جناب کچھ لوگ بلاول بھٹو زرداری کے حوالے سے بکس کا شکار ہیں، یہ بھی اس کالم کے اندر لکھ رہے ہیں اور انہیں بھی یہ بڑا جمہوری قرار دیتے ہیں۔ ان کا ڈنڈا بھی پاکستان تحریک انصاف کے خلاف ہی چل رہا ہے، اور کہتے ہیں جناب کہ یہ ان کا اشارہ، کہتے ہیں یہ وہ چالاک اور عیار ہیں جو محبوب کی زندگی اور اس کی قید سے رہائی یا مشکلات سے چھٹکارے سے انہیں کوئی غرض نہیں ہے۔ اور پھر آگے چل کر کہتے ہیں علیمہ خان اور وہ واضح موقف رکھتی ہیں کہ جناب ان کے بھائی کی رہائی کی وہ بات کرتی ہیں، لیکن سوشل میڈیا پر بہت سے باغیانہ پیغامات بھی دیتی ہیں، یعنی جہاں بھی، اور وہی ان کا شوگر کوٹڈ پروپیگنڈا۔ میں نے آپ کو کہا تھا نا کہ جب JIT نے تفتیش کی تھی تو اس وقت یہ خبر پھیلائی گئی کہ علیمہ خان صاحبہ کے ذریعے عمران خان کا پیغام پاکستان تحریک انصاف کے سوشل میڈیا سیل تک پہنچتا ہے اور وہاں پھر پوری پاکستانی عوام تک پہنچتا ہے، اور اسی لیے انہوں نے اس کا بھی ذکر کیا۔ تو کہتے ہیں جناب کہ چراغیوں کو علم ہے کہ جس دن خان جیل سے باہر آ گیا تو ان چراغیوں کا چراغ بجھ جائے گا۔ شاید انہیں نہ ہی SEO کا اندازہ ہے سوشل میڈیا کے، نہ ہی YouTube چینلز کا اندازہ ہے، نہ ہی اس بات کا اندازہ ہے کہ ان تمام کے YouTube چینلز اور یہ سوشل میڈیا اس وقت بھی اسی طرح سے چل رہا تھا جب عمران خان صاحب اقتدار کے اندر تھے، جب عمران خان صاحب آئے دن پاکستان کی ترقی کے لیے، پاکستان کی معیشت کو آگے بڑھانے کے لیے اقدامات کر رہے تھے۔ اور عمران خان صاحب تو خود اتنا بڑا برانڈ ہے کہ چاہے وہ جیل کے اندر ہوں، جیل کے باہر ہوں، عمران خان صاحب خاموش رہیں، عمران خان صاحب بولیں، عمران خان صاحب کوئی بات کریں، ہر صورت پاکستان کے سوشل میڈیا کا وہ ٹاپ ٹرینڈ بن جایا کرتے ہیں، اور آج بھی وہ ٹاپ ٹرینڈ ہے، وہ جیل کے اندر رہیں یا جیل کے باہر آئیں۔ یہ اس کو جوڑ رہے ہیں کہ جناب کچھ لوگ جو ہیں سوشل میڈیا جو ہے وہ عمران خان صاحب کو جیل سے باہر آنے نہیں دے رہا۔ اس کی وجہ بھی یہی ہے، کس طرح سے لنک کر رہے ہیں، کیونکہ جب عمران خان صاحب کے سامنے شرط یہ ایک رکھی جا رہی ہے کہ آپ اپنے سوشل میڈیا کو چپ کرا دیں، کیونکہ یہاں سے اندازہ ہوتا ہے کہ جہاں سے ہیٹ پہنچتی ہے اس ہیٹ کا اندازہ اسی وجہ سے ہو جاتا ہے کہ جب بار بار انصار عباسی ہوں، سہیل وڑائچ ہوں، ان صاحبان کے ذریعے اس قسم کا پیغام جو ہے بھجوایا جائے کہ جناب آپ خاموشی اختیار کر لیں، آپ سوشل میڈیا کے اوپر بیان جاری نہ کریں، اس سے یہ اندازہ ہو جاتا ہے کہ سوشل میڈیا کے اوپر جاری بیان عمران خان صاحب کا جو ہے وہ اصل مالکان جو ہیں انصار عباسی صاحب کے اور سہیل وڑائچ صاحب کے، ان کو کتنی پریشانی کے اندر مبتلا کر دیتا ہے۔ تو سہیل وڑائچ صاحب فرماتے ہیں کہ کپتان کو ان چراغیوں کو اس کو چاہیے کہ ان چراغیوں کو فوراً پہچانے اور ان کی چھٹی کروا دے، اور کہتے ہیں جناب کہ آج کا جو بیانیہ ہے وہ یہی ہے جناب کہ دانشورانہ بیانیہ یہی ہے کہ جو کریٹو مائنارٹی ہے خود کو بھی اس کے اندر شامل کر رہے ہیں، سقراط، نیوٹن، بیکن کو، اور ہمارے یہاں کے سر سید نہ ہوتے شاید انہیں اس بات کا اندازہ نہیں ہے کہ یہ جو ذکر کر رہے ہیں جن لوگوں کا وہ کریٹو مائنارٹی نہیں تھے، شاید انہوں نے تاریخ اس طرح سے نہیں پڑھی سہیل وڑائچ صاحب نے۔ اور آگے چل کر کہتے ہیں کہ اگر زندہ رہنا ہے قوم اور ریاست نے تو چراغیوں کے چراغ ہمیشہ کے لیے بجھانے ہونے، یہ لفظ لکھ رہے ہیں، اور یہ وہ کہہ رہے ہیں کہ جناب سوشل میڈیا سے عمران خان کنارہ کشی اختیار کریں، یعنی یہ وہ طاقت ہے جو سب کو اس بات کا احساس ہے کہ یہ عمران خان صاحب کی وہ طاقت ہے کہ جس کی وجہ سے عمران خان صاحب کو اور پاکستان تحریک انصاف کو اس طرح سے شکست نہیں دی جا سکی پاکستان کی تاریخ کے اندر، جس طرح سے پاکستان کے کئی پاپولر اس زمانے کے سیاستدان جھک جایا کرتے رہے طاقتور حلقوں کے سامنے، لیکن آج عمران خان اپنے اسی نیریٹو کی وجہ سے، اور ایک تو عمران خان صاحب کو یہ بھی مسئلہ نہیں، میں نے جو آپ کو کہا کہ آل مال اور کھال بچانے کا، اس لیے وہ ڈٹ کر کھڑے ہوئے ہیں۔ اور تیسری تحریر آپ کے سامنے رکھوں گا وہ ہے جناب تحریک انصاف کی گروپ بندیوں اور مخالف دڑے بندیوں سے نے مدنیات بل کو متنازع بنا دیا ہے، اور یہ خبر جناب جنگ گروپ میں پشاور سے ارشد عزیز ملک صاحب کے نام سے شائع ہوئی۔ اس خبر کے آخر میں بھی کیا ہے؟ اس خبر کے آخر میں بھی یہی ہے کہ جناب وہ کہہ رہے ہیں کہ جناب یہ جو مائنز اینڈ منرل ایکٹ ہے اسی کے اوپر یہ بات کی گئی کہ بیرون ملک سے تحریک انصاف کے سوشل میڈیا اکاؤنٹس اور یوٹیوبرز نے بل پر ہنگامہ برپا کر دیا اور بل کو اسٹیبلشمنٹ اور امریکہ سے نتھی کر دیا، اور صوبائی اسمبلی میں جمعہ کے روز بل پیش کرنے پر شکیل خان، فضل اللہ سمیت دیگر حکومتی اراکین نے بل کی شدید مخالفت کی، جس پر اپوزیشن نے بھی تنقید شروع کر دی، اور اپوزیشن بھی اس پر تنقید شروع کر رہی ہے، یعنی یہاں پر جہاں پر ان کا مطلب ہے وہ یہاں پر اپوزیشن کو بھی رگڑا لگا رہے ہیں، حالانکہ یہ صوبہ خیبر پختونخوا کی بات ہے، ان کے اس صوبائی حقوق کی بات ہے جن پر صوبہ سندھ بھی اپنے کینالز کے معاملے پر شور مچا رہا ہے۔ وہاں نہیں کہا جا رہا کہ اس کے پیچھے کوئی سوشل میڈیا ہے یا امریکہ ہے یا اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ نتھی، وہ بھی تو گرین پاکستان پروجیکٹ کا حصہ ہے نا، وہ جو کینالز ہیں جس کے اوپر سندھ اب شور مچا رہا ہے۔ اگر کے پی کے عوام جو ہیں وہ منرلز اور مائنز ایکٹ کے اوپر ایک بحث کرنے کے حوالے سے بات کر رہے ہیں
ہم کسی قسم کی اصلاحات کے خلاف نہیں ہیں، ہم چاہتے ہیں بالکل قانون سازی ہونی چاہیے تاکہ بلیک میلنگ نہ ہو سکے جو وہاں پر مائنز ایسوسیشن کے لوگ ماضی کے اندر کیا کرتے تھے۔ ہم خود وہاں پر آج سے 15-16 برس پہلے سما کے لیے ایک رپورٹس بھی کر چکے ہیں، مختلف رپورٹس بھی بنا چکے ہیں کہ کیا مسائل پیدا ہوتے رہے، لیکن بجائے یہ کہ اس کے اوپر کوئی ڈسکشن ہو، اس کو بھی وہ اسی کے ساتھ ریلیٹ کر رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں جناب کہ جو ہے وہ سوشل میڈیا اور یوٹیوبرز نے بل پر ہنگامہ برپا کر دیا ہے اور جناب مجوزہ ترمیم کے خلاف کچھ لوگ سرگرم ہیں اور اصلاحاتی ایجنڈے کو ناکام کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، اور یہاں پر پھر وہی بات کر رہے ہیں کہ جناب یہ جو سوشل میڈیا ہے اس کے پیچھے جو اس کے ساتھ لگ کر اس کے پیچھے چھپ کے پاکستان تحریک انصاف کو یہ کام نہیں کرنا چاہیے۔ اب ذرا سمجھیے اس بات کو کہ تینوں کوارٹر سے کیا پیغام آ رہا ہے اور آپ نے اس کا مقابلہ کیسے کرنا ہے۔ آپ نے اس کا مقابلہ کرنا ہے لائک کر کے ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کر کے، ویڈیو کے اوپر زیادہ سے زیادہ کمنٹس کر کے۔ کون ہے جو آپ کو کمنٹ کرنے سے روکتا ہے؟ فائر وال کا اگر آپ نے مقابلہ کرنا ہے، اگر آپ نے عمران خان صاحب کا پیغام خود تک بھی پہنچانے کے قابل بنانا ہے، آگے بھی شیئر کرنا ہے، اس بات کی بھی کوشش کرنی ہے کہ ہم جیسے چند مزدور صافی جو ابھی تک عمران خان صاحب کا اور پاکستان تحریک انصاف کا وہ نیریٹو جو اصل میں جمہوریت کا، آئین کا، قانون کا نیریٹو ہے، پاکستانی عوام کا نیریٹو ہے، آپ تک پہنچانا چاہتے ہیں۔ اگر آپ واقعی یہ چاہتے ہیں کہ یہ نیریٹو پہنچتا رہے تو اس کے لیے فائر وال کا توڑ کرنے کے لیے آپ کو ویڈیو کو لائک کرنا ہے، چینل کو سبسکرائب کرنا ہے، ویڈیو کو شیئر کرنا ہے اور زیادہ سے زیادہ کمنٹ باکس کے اندر کمنٹ کرنے ہیں تاکہ آپ کی قیمتی رائے بھی پاکستان تحریک انصاف اور عمران خان صاحب تک پہنچائی جا سکے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ نئی ویڈیو کے ساتھ جلد حاضر ہوں گے۔ اللہ نے کے بعد